अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं शेख रहमत सच न्यूज़ में आप सबका इस्तकबाल करता हूं। देखते हैं आज की अहम खबर। शिया सुन्नी के जो वीडियो वायरल हो रहे हैं सोशल मीडिया पे, उसी के चलते हाफिज़ मुज़फ़्फ़र हुसैन ने प्रेस मीट मुनक़िद की। आइए देखते हैं उसकी तफसीलात। नाज़रीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नमस्कार और गुड आफ्टरनून। पिछले 6 अक्टूबर से पर्टिकुलरली ओल्ड सिटी में जो हालात अवामुन्नास के सामने पाए जा रहे हैं और किसी न किसी अंदाज में अमन को दरहम बरहम करने की कोशिश की जा रही है, भले वो अंदाज किसी का कुछ भी हो, हमको जिस मुल्क में रहते हैं, जिस शहर में रहते हैं, जिस स्टेट में रहते हैं, उसके क़ानून का पास लिहाज रखना भी हमारे जज्बात का अव्वलीन हिस्सा और फरीज़ा होना चाहिए। जब हम मज़हब के मानने वाले हैं तो मज़हबी अहकामात को भी मद्देनज़र रखते हुए उस पर पूरा चलने की कोशिश करना चाहिए। अशरार हैं, शयातीन हैं, और शयातीन का काम ही है कुछ ना कुछ अंदाज में, कुछ ना कुछ अखवाल के ज़रिए या अफ़ाल के ज़रिए लोगों के सुकून को दरहम बरहम करना, लोगों के जज्बात को ठेस पहुंचाना। ये ऐसे चंद मुट्ठी भर अशरार की वजह से हम सारे माशरे में ख़राबी तो नहीं ला सकते। तो माशरे के ज़िम्मेदारों से, बिलखुसूस नौजवानों से, हर मकातिब अफ़कार के लोगों से मेरी गुजारिश है कि हर एक का अपना मकतब फ़िक्र, चाहे जो कुछ भी हो अपनी जगह हो, मगर उसको अवामुन्नास में लाकर एक नए किस्म की जो है बदअमनी फैलाना, किसी के अक़ीदत को ठेस पहुंचाना, किसी के जज्बात के साथ खिलवाड़ करना, और फिर तुम ये करना क्यों चाहते हो? मैं तुमसे पूछता हूँ, क्या तुमको आखिरत का खौफ नहीं है? क्या तुमको अल्लाह उसके रसूल का खौफ नहीं है? और तुम क्या सही दीनी तालीमात को हासिल करने के हामिल नहीं बने, या तुम जानते नहीं हैं कि किस किस्म की गुफ्तगू करके, किस किस्म के जो है मकातिब अफ़कार के लोगों के बीच में दरार पैदा कर कर जो है नित नए किस्म का फितना और फसाद बपा करते हो। तो मेरी सब में पहले गुजारिश है अरबाब मजाज से, हुकूमत की पुलिस मिशनरियों से, चाहे वो इंटेलिजेंस हो या स्पेशल ब्रांच हो, कि इसकी तह तक पहुँचे कि अचानक ये चीज़ें क्यों उमंड पड़ी और क्यों उभरी, इसके पीछे किसकी कारस्तानी है। भाई हर एक को मालूम ही है कि कौन से मकतब फ़िक्र के लोगों का क्या अक़ीदा होता है। कुछ नई बात तो नहीं है कि जो पिछले 2-4 दिन से जो वीडियो वायरल हो रही है कि वो मकतब फ़िक्र के लोगों का अक़ीदा क्या है, सबके सामने आया है। पिछले जो हफ्ता 10 दिन पहले वो जो साहब का मकतब फ़िक्र के हामिल आदमी हैं कि जिसकी वजह से 6 अक्टूबर को हुआ था, उन्होंने क्या बोले क्या नहीं बोले उसका तो कुछ ही नहीं है। पिछले उन्होंने भी जो बोले बहुत कुछ बोले हैं, इन्होंने भी जो बोले बहुत बोल रहे हैं। उनका अक़ीदा भी अवामुन्नास को मालूम है, जम्मे गफ़ीर को। ये भी मकतब फ़िक्र के जो हामिल लोग हैं, इन्हों भी क्या बोलते हैं सबको मालूम है। मगर ये अपने अपने हद तक क्या बोल लेते हैं वो अलग बात है। मगर जो है अवामुन्नास के बीच में ऐसे वीडियो वायरल कर कर लोगों के अक़ीदत को, लोगों के जज्बात को ठेस पहुँचाना इंतहाई मायूब और गुमराह और इंतहाई ज़लील हरकत है। चाहे भले किसी भी किस्म के मकतब फ़िक्र के हामिल लोग हों, इस किस्म का अगर अमल अंजाम देते हैं। और हम अहले सुन्नतुल जमात हैं। अहले सुन्नतुल जमात का मौक़िफ़ यही है जो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामुदात पर मबनी है। तब ये प्रेस कॉन्फ्रेंस है, इसमें मैं एक मुकम्मल तफसीली गुफ्तगू तो नहीं कर सकता, लिहाजा मैं हर मकतब फ़िक्र के लोगों से यही गुजारिश करूँगा कि वो क़ानून को अपने हाथ में ना लें। अगर किसी बदबख्त इंसान की वजह से या किसी बदबख्तों की वजह से किसी के भी मकतब फ़िक्र को तकलीफ़ पहुँचती है, उनके जहन के और उनके दिल आज़ारी होती है, जहनी तकलीफ़ होती है, तो ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तो सब हाजिर नाजिर है, देखने वाला है। तो आप जिस मुल्क में रहते हैं उस मुल्क के क़ानून के तहत चलें, रोडों पर उमंड ना पड़ें और एक दूसरे के साथ तशद्दुद बपा ना करें और एक दूसरे के मतलब जो है नबरत आज़मा ना हो एक दूसरे से, कि क़ानून है, गुंजाइश है क़ानून में, आप अपना
یہ چیز جو ہے اظہار کر سکتے ہیں غم و غصے کا قانون کے دائرے میں رہ کر، قانون والوں کے پاس جا کر کہ ان کے خلاف شکایت درج کروائیں ایویڈنس کے ساتھ کہ بھئی یہ ایویڈنس ہے، یہ ایویڈنس ہے، یہ دے تو قانون ضرور اپنا کام کریں گے۔ ہاں، میں پچھلے کچھ ویڈیو دیکھ رہا تھا کہ اس میں ایک موضوع بتا رہے تھے کہ بھئی ہم جس ملک میں رہتے ہیں اس ملک میں ہم کو اظہار کرنے کا حق ہے ضرور، کہ بابا ضرور اظہار کرنے کا حق ہے، مگر ایسا بھی اظہار کرنے کا حق نہیں ہے کہ جس سے کسی کا امن درہم برہم ہوتا ہے، کسی کو ذہنی تکلیف پہنچتی ہے یا کسی کو دل آزاری ہوتی ہے، اس قسم کے باتیں بیان کرنے کا حق تو کسی کو بھی نہیں ہے۔ قانون میں ضرور گنجائش ہے، وہی بات کرنے کی گنجائش ہے کہ جس سے کسی کو تکلیف نہیں ہوتی ہو، تو اس انداز میں آپ جو چاہے آپ کی تبلیغ کریے، جو چاہے آپ اپنا جو ہے پرچار کریے، مگر ایسا پرچار مت کریے کہ جس سے کسی مخصوص طبقے کو تکلیف ہوتی ہے، کسی بھی کوئی بھی مکتب فکر کا۔ تو اب میری گزارش ہے، شہر حیدرآباد کا امن انتہائی شہرت کا حامل ہے اور انتہائی ریاست کی بنیاد ہے، اور لوگ صرف حیدرآباد کے امن کی مثال صرف ریاست میں ہی نہیں بلکہ ہندوستان کے ہر شہر میں اس کی مثال دی جاتی ہے، بلکہ میں تو کہوں گا کہ حیدرآباد کی تہذیب و تمدن، یہاں کی محبت بے مثالی میں بے مثال ہے۔ چند درندہ صفت ذہن کے جذباتی لوگوں کی وجہ سے خدا را عوام الناس سے گزارش کرتا ہوں کہ ان کے باتوں میں نہ آئے، کسی بھی مکتب فکر کا جو بھی جذباتی بات کرتے ہیں، نہ ادھر کی سنیں نہ ادھر کی سنیں۔ جو حقائق ہے وہ تو علماء دین ہیں، سب جانتے ہیں الحمدللہ کہ کس کا کیا عقیدہ ہونا چاہیے، کس کا کیا عقیدہ نہیں ہونا چاہیے، کس کا کیا مکتب فکر ہونا چاہیے، کس کی کیا نظریات ہونا چاہیے۔ اب یہ طویل گفتگو ہے، وہ تو جو بھی اہل علم جب مل بیٹھیں گے تو ان کے ساتھ گفتگو کرنے میں مزہ بھی آئیں گا اور گفتگو سمجھ میں بھی آئیں گی، مگر عوام الناس میں روڈوں پہ آ کر لوگوں کو جمع کر کر نعرے بازیاں، ہلڑ بازی، تگ و دو اس قسم کی اگر حرکت کرتے ہیں تو اس سے قوم مسلم اور مذہب اسلام کو بدنام کرنے کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے۔ ضرور جو کوئی بھی صحابہ کرام کی شان میں اگر گستاخی کرتے ہیں تو ہر مرد مومن کو اس کی تکلیف ہوتی ہے، مگر اس کی تکلیف کا اظہار تو یہ نہیں کہ روڈوں پر آ کر تشدد برپا کریں یا جمع ہو جائیں۔ اگر جمع ہو بھی جائیں، تشدد برپا نہ بھی کریں، تب بھی کوئی درندہ صفت شیاطین اس کا کریڈٹ لے کر اس کو ہیجاک کر کر اس کو بدامنی کی طرف راغب کر سکتے ہیں۔ غازی کڈنی سینٹر اینڈ ملٹی اسپیشلٹی ہاسپٹل، گردے اور بواسیر کے علاج کا 40 سالہ مشہور ہاسپٹل، جہاں ہزاروں پیشنٹس کیور ہو چکے ہیں۔ ڈاکٹر حسینی انٹرنیشنل نیشنل ایوارڈ ونر اور دوسرے ڈاکٹرز اور لیڈی ڈاکٹرز کی زیر خدمات گردے کے تمام امراض کا مکمل ٹریٹمنٹ کیا جا رہا ہے۔ گردے فیل ہو چکے ہوں، ڈائلیسس کروا رہے ہوں، یاد رکھیے ڈائلیسس کوئی علاج نہیں، اس سے 1% بھی گردے ریکور نہیں ہوتے۔ ہاں، ڈائلیسس ٹیمپرری ریلیف دے سکتا ہے، لیکن ہمارے ٹریٹمنٹ سے گردے پھر سے فنکشن میں آ سکتے ہیں۔ گردے شرنک ہو گئے ہوں یا سسٹ ہوں، گردے کی پتھری ہو، کیسی بھی گردے کی تکلیف ہو، یا پائلز یعنی بواسیر، چاہے بلیڈنگ ہو یا کوم، بغیر آپریشن مکمل کیور ٹریٹمنٹ کا ایک ہی سینٹر، غازی کڈنی سینٹر، DLRL مین روڈ اپوزٹ وکاس ہائی اسکول، چندرائن گٹا، حیدرآباد۔ سیل 9966930824 یا 9391326261۔